दैनिक सवेरा में आपका खैर मकदम है। अर्शीद नौशहरी। इस वक्त हम मौजूद है इंस्टीट्यूट ऑफ होटल मैनेजमेंट श्रीनगर, और यहाँ पर 3 दिन का जो रोड सेफ्टी ट्रेनिंग वर्कशॉप का इनकाद कुछ दिन पहले हमने आप तक पहुँचाया है, और आज उसका आखिरी दिन है। और ये ऑर्गेनाइज कर रहे थे एशियन इंस्टीट्यूट ऑफ ट्रांसपोर्ट डेवलपमेंट अंडर मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के। ये बताता चलूँ मैं, ये पूरे देश के साथ साथ जो जम्मू व कश्मीर में भी किया गया है, क्योंकि इसका मकसद और मतलब यही है क्योंकि जो ट्रैफिक निज़ाम है उसको किस तरीके से हम अच्छा करें। और ये उन अफसरान को ट्रेनिंग दी गई है जो ऑलरेडी ट्रेनर्स है, और उनको बताया गया है किस तरीके से आपको जो ट्रांसपोर्ट निज़ाम को अच्छा किया जाए। ये इसका ख़ास तौर पर यही मकसद है। हमारे साथ बात की है ARTO श्रीनगर मुबश्शिर अहमद ने। उन्होंने क्या कुछ कहा, आप ये पूरा रिपोर्ट देखिए। मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इन कोलैबोरेशन विद एशियन इंस्टीट्यूट ऑफ ट्रांसपोर्ट डेवलपमेंट, जो एक प्रीमियर इंस्टीट्यूट है रोड सेफ्टी ट्रेनिंग्स में, जो UN सर्टिफाइड इंस्टीट्यूट है, वो यहाँ आए। 3 दिन का प्रोग्राम उनने रोड सेफ्टी के हवाले से रखा है, क्योंकि आपको मैं बताते चलूँ ये मंथ जो है ये डेडिकेटेड टुवर्ड्स रोड सेफ्टी है। इस महीने में टोटल रोड सेफ्टी इवेंट्स ही होंगे फॉर अवेयरनेस। पिछले 10-15 सालों से बावजूद अवेयरनेस के एक्सीडेंट्स में कोई कमी नहीं हो रही है। तो क्या ये जानना हमारे लिए मुनासिब नहीं है कि वी हैव टू वर्क ऑन साइंटिफिक बेसिस रादर ऑन इमोशनल बेसिस? कुछ ना कुछ कमी तो है हम सब में, जो भी इसके साथ मुंसलिक हैं, कि एक्सीडेंट्स कम नहीं हो रहे हैं। इस ज़िम्मे में कोशिश हुई है। यहाँ पे 3 दिन का ये सेमिनार है जहाँ पे वर्ल्ड रिनाउंस्ड एक्सपर्ट्स आए हैं, जैसे चेयरमैन ASRTU एसोसिएशन ऑफ स्टेट रोड ट्रांसपोर्ट अंडरटेकिंग, हमारे BN पुरी सर जो चेयरमैन हैं इसके, जो प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया के चेयरमैन भी रहे हैं, ऐसे ही एक्स डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस वो, और कुछ ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट के अफसरान, ट्रैफिक पुलिस के अफसरान, SRTC के अफसरान। कुछ अफसरों की कमी भी महसूस हुई, जैसे जो PWD से होने चाहिए थे, बीकन से होने चाहिए थे, फ्रॉम हेल्थ डिपार्टमेंट। तो ये सब मिलके कोशिश हो रही है कि हम रीथिंक करें मोबिलिटी को। जो ये मोबिलिटी है, जिसको हम ट्रैफिक कहें, ट्रांसपोर्ट कहें, मोबिलिटी कहें, हमें अपनी प्रायोरिटीज़ को रीथिंक करने की ज़रूरत है। और वही काम करना है जो ग्लोबल लेवल पे हो रहा है, जो UN डिकेड ऑफ एक्शन है, यूनाइटेड नेशंस डिकेड ऑफ एक्शन का ब्लूप्रिंट है, जो हमारी नेशनल रोड सेफ्टी पॉलिसी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, और जम्मू एंड कश्मीर रोड सेफ्टी पॉलिसी है। उन चीज़ों पे काम करने की ज़रूरत है। ये जो प्रोग्राम है ये मेन फोकस है ट्रेन द ट्रेनर्स। आपने देखा होगा ये सब अफसर लेवल के लोग हैं जो ट्रेनर्स हैं अपने अपने फील्ड में, जो डिसमिनेट इंफॉर्मेशन कर रहे हैं अपने फील्ड में। पिछले 10 साल से हम अवेयरनेस कर रहे हैं रिगार्डिंग रोड सेफ्टी जो मेजर्स हैं। रोड रूल रेगुलेशन एक कानून है जिसके कुछ 10 पेजेस हैं, कुछ सेक्शंस हैं, वो लोगों तक पहुंचाने की ज़रूरत है। लोग बहुत काबिल हैं, आज बहुत मीडियम है यंगस्टर्स के लिए, मैं स्पेशली बोल रहा हूँ। यूट्यूब, सोशल मीडिया, या यूथ फॉर ग्लोबल रोड सेफ्टी करके एक प्रोग्राम चल रहा है जिसमें वो ऑनलाइन मेंबरशिप फ्री ऑफ कॉस्ट ले रहे हैं, क्योंकि जो सबसे ज़्यादा सफरर इस चीज़ के हैं वो यूथ हैं। यूथ ही मारे जा रहे हैं, और हमें चाहिए कि हम जो भी अब पॉलिसी बनाए उसमें हम हर एक स्ट्राटा के लोगों को ले, स्पेशली यूथ को पॉलिसी में इन्वॉल्व करें, क्योंकि वो जो जानते हैं शायद वो बात हम तक, देयर इज अ गैप बिटवीन यूथ एंड वी पीपल। तो हमें चाहिए कि यूथ की बात भी सुने। जैसे हमने आज चूज किया इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ होटल मैनेजमेंट, यहाँ पे जो भी बच्चे हैं इनके साथ पूरे साल क्लासेस होंगे। जो भी यहाँ प्रोमिनेंट स्कूल्स है वहाँ पे रोड सेफ्टी क्लब्स बने हैं। मैं आपकी वसादत से बोलना चाहता हूँ, डायरेक्टर एजुकेशन को रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि ये मैंडेटरी रखे कि रोड सेफ्टी क्लब हो, क्योंकि जो डायरेक्टिव्स हैं उनके लिए सेफ्टी के, उसमें ट्रांसपोर्ट को इम्पोर्टेंस दी जाए। हर एक गवर्नमेंट स्कूल में भी रोड सेफ्टी क्लब हो, उनके टीचर्स इन्वॉल्व हो, उनके स्टूडेंट्स इन्वॉल्व हो, यूनिवर्सिटी लेवल पे, कॉलेज लेवल पे, और जितने भी इंजीनियरिंग इंटरवेंशन है जो हमारे रोड बन रहे हैं अब कश्मीर में, इनका प्रॉपर ऑडिट हो। पिछले 20 सालों में अगर आप देखेंगे ना,
دیر از اے ڈپلیشن آف ٹرانسپورٹ. میں سروے کر رہا تھا, ایک پیپر لکھ رہا تھا میں منی بسز پہ, جنہوں نے بہت اچھا کام اپنے وقت کیا, بسز نے, منی بسز نے. ہم اسکول کالج انہی میں جایا کرتے تھے اور شاید کرایہ بھی نہیں دیتے تھے. میں نے ان کا دیکھا, ان کی پین جو, آئی ٹرائی ٹو ریئلائز دیٹ 1800 منی بسز تھی ایک ڈیکیڈ پہلے ہمارے پاس, آج 800 ہے. ورنہ پاپولیشن اور سٹی کا اربن اسپرال دیکھنے کی وجہ سے گاڑیاں بڑھنی چاہیے تھی, وہ کم ہوئی ہے. آپ کی وساطت سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ ان کو ایک اچھی سی پیکیج ملے. جو پیکیج ابھی گورنمنٹ نے دی بھی ہے وہ اس میں اپلائی کرے, وہ ایک نیا فلیٹ انڈکٹ کرے. کیونکہ آپ نے دیکھا کہ اب آج کی جو مڈی بسز ہیں, منی بسز ہیں, وہ بہت کمفرٹیبل بھی آ رہی ہیں, ایئر کنڈیشنڈ ہے, ایپ بیسڈ ہو. ان کو بھی چاہیے تھوڑا وہ اپ گریڈ ہوں, ٹیکنالوجی لائیں اپنے آپ میں, کیونکہ لوگ اب چاہتے ہیں گھر بیٹھے فیسلٹیز. آپ دیکھیے ایگریگیٹر سروسز ہیں, ہم گھر بیٹھے وہ فیسلٹی یوز کر رہے ہیں. اسی طرح منی بس ہے, وی وانٹ ٹو بک اے سیٹ. ابھی وہ نہیں ہونا چاہیے کہ وہ لیگ سپیس بہت ٹائٹ ہو, بہت رسکی ہو, بہت اوور لوڈڈ ہو. اگر آپ ایوریج دیکھیں گے ڈسٹرکٹس میں سر 1,00,000 1,50,000 سیٹیں کم ہیں جو ہونی چاہیے تھی ایز پر دا کیپیسٹی اور ایز پر دا پاپولیشن آف اے سٹی. سری نگر سٹی میں 2,00,000 سیٹیں ہمیں اویلیبل ہونی چاہیے. شاید اتنی پبلک ٹرانسپورٹ کی سیٹیں نہیں ہیں, 30-40,000 ہوں گی. باقی پرائیویٹ کارز ہیں, پرائیویٹ موٹر سائیکلز ہیں جو بڑھ رہے ہیں دن بدن. اگر ایک روبوسٹ گورنمنٹ کی طرف سے پی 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 موڈ میں پبلک ٹرانسپورٹ اویلیبل ہو, جہاں ہر ایک سٹیک ہولڈر کو موقع ملے اپنی سروس پرووائڈ کرنے کی, ویدر پرائیویٹ ہے, اسمارٹ سٹی ہے, ایس آر ٹی سی ہے, مجھے لگتا ہے وی ول گیٹ اے گڈ ٹرانسپورٹ سسٹم. دیکھیے ابھی تک جو ہمارا انٹرسیکشنز ہیں, آپ غور سے دیکھیے, اگر ہم صنعت نگر انٹرسیکشن کی بات کریں گے, وہاں گاڑیاں بھی چل رہی ہیں, لوگ بھی چل رہے ہیں, جانور بھی چل رہے ہیں. یہ اللہ کا فضل ہے, ہم کیسے کراس کر رہے ہیں. اب موقع آیا کہ ہمیں سب وے بنانے کی ضرورت ہے. جے وی سی کے سامنے میں اسٹڈی کر رہا تھا پرسوں, اوور ہیڈ برج ہے سر, 5% لوگ بھی اس پہ نہیں چلتے ہیں, 90% ابھی بھی کراس کر رہے ہیں وہ جو ریلنگ ہے, اور کتنے انسیف ہے. میں تو سیلیوٹ کرتا ہوں ڈرائیوروں کو جو وہاں رکتے ہیں. وہاں ٹریفک کامنگ کرنے کی ضرورت ہے, اس کو ری انوینٹ کرنے کی ضرورت ہے, ری اسٹڈی کرنے کی ضرورت ہے. نورا ہاسپٹل کے سامنے ہم نے جنکشن کو اسٹڈی کیا, کچھ 5 ڈپارٹمنٹس نے, سول انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ, ڈی کیو آئی سی ڈپارٹمنٹ تھا, پی ڈبلیو ڈی تھے, بیکن والے تھے. سر وہ جنکشن بند ہم نے کیا. اب آپ دیکھیے پچھلے 1 مہینے سے کوئی بھی ایکسیڈنٹ وہاں پہ نہیں ہے, جہاں پہ ہر دن ہر ہفتے ایک ایکسیڈنٹ ہوا کرتا تھا. آئی ایم ٹاکنگ آف نورا ہاسپٹل جنکشن. ایسے ہی جتنے بھی جنکشنز ہیں, جتنے بھی انٹرسیکشنز ہیں, ہمیں انٹرونشنز کرنے کی ضرورت ہے. لوگ اتنے غلط نہیں ہوتے ہیں. آپ نے ان کو یہاں پہ, ہم آئی ایچ ایم میں, راج باغ میں, آپ نے ان کو چلنے کی فیسلٹی دی کانوینٹ کے سامنے, لوگ چل رہے ہیں اور بہت خوش اسلوبی سے چل رہے ہیں. آپ جتنی اچھی فیسلٹی لوگوں کو دیں گے وہ اتنا اچھا بیہیو کریں گے. مجھے لگتا ہے اویئرنیس کو میں سیکنڈ پوائنٹ دوں گا, میں انٹرونشنز کو اور انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کو نمبر 1 پہ رکھتا ہوں. لوگوں کے لیے یہی میسیج ہے, وی آر فار یو, وی آر یور سرونٹس, وی ہیو ٹو سرو یو. آپ بھی فیڈ بیک دیجیے. ہمیشہ تنقید کرنا ضروری نہیں ہے, تنقید برائے تعمیر اگر ہو تو وہ کہتے ہیں نا, اٹ از بیٹر ٹو لائٹ اے کینڈل دین ٹو کرس دا ڈارکنیس. انشاءاللہ چینج آئے گی.